वालेकुम फ्रेंड्स। उम्मीद है कि सभी खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला सबको खुश रखे, मस्त व मगन रखे। फ्रेंड्स, ये नई शुरुआत, नई व्लॉगिंग की सीरीज़ के साथ आपके साथ मैं हाज़िर हूँ और आप अपनी ज़िंदगी की तमाम सारी तजुर्बात शेयर करने के लिए। व्लॉग में मैं आपको सिर्फ इतना ही बताऊंगी कि मेरा छोटा सा प्यारा सा घर है। अल्हम्दुलिल्लाह, घर असल में वो प्यारा होता है जिसमें प्यार, मोहब्बत और इखलास और सफाई सुथराई हो। अपनी इस छोटी सी व्लॉगिंग सीरीज़ में आपके साथ शेयर करूंगी कि मेरी कितनी छोटी सी उम्र में शादी हुई। आपको सोचकर भी हंसी आएगी। इतनी जल्दी मेरे इतने सारे छोटे छोटे 3 बच्चे हो गए। देखिए ये रो रहा है। मैं घर की सफाई कर रही थी, यहाँ मैंने झाड़ू वाड़ू लगा के सफाई कर दी थी। इतने में इसको भूख लगने लगी तो फिर इसको मैं खाना खिलाने के लिए बैठ गई थी। मैंने कहा पहले इसको पेट भराना ज़रूरी है। बच्चों को जब तक पेट नहीं भरता तब तक बच्चे पीछे पीछे दुपट्टा पकड़े फिरते रहते हैं। तो मैंने पहले इसको खाना खिलाया, झाड़ू वगैरह सब कुछ छोड़ के। ये देखिए कितनी मस्ती से खा रहा है। जब बच्चों का पेट भर जाए तो माँ को भी सुकून मिल जाता है। और मैं इस व्लॉगिंग में आपके साथ ये सारी चीज़ें शेयर करूँगी कि इतनी छोटी सी उम्र में शादी होने के बाद मैंने कैसे इतने छोटे छोटे बच्चों को मैं मैनेज करती हूँ। घर का काम अकेले, न सास हैं, न ससुर, न ननंद। हम दोनों हस्बैंड वाइफ रहते हैं और हमारे 3 बच्चे हैं। छोटा सा हमारा प्यारा सा घर है। मैं पूरे होम टूर भी आपको देने वाली हूँ और मेरी शादी किस तरह हुई, क्या हम दोनों में हमारी लव मैरिज हुई है, ये सारी चीज़ें मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ। और क्या मैं अपना फेस रिवील आपको कर दूं, मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। खिलाने के बाद मैंने फिर दोबारा से झाड़ू लगाई, क्योंकि जब बच्चों को खिलाओ ना तो बच्चे छोटे छोटे कतरे गिरा देते हैं। अपने कमरे को मैं दोबारा से झाड़ू लगाई और देखिए मैं पहले से झाड़ू लगा चुकी थी ना, तो यहाँ ढेर सारा कचरा इकट्ठा हो गया था। और फिर झाड़ू वाड़ू लगाने के बाद सारी चीज़ों को बाहर की साइड बेड किया। इससे हम कूलर में पानी भरते हैं, पाइप है तो इसको मैंने पाइप को साइड किया। बच्चे इतना कूड़ा कर देते हैं, अपने पजामी सजामी सब उतार के ना एक इधर उधर फेंक देते हैं। फिर इनको मुझे ही रखना होता है। आपको मेरी ज़िंदगी में बहुत इंटरेस्ट आएगा, क्योंकि मेरी इतनी छोटी सी एज में, इतनी कम एज में शादी हुई है। और फिर मैं छोटे बच्चों को कैसे इतना मैनेज करती हूँ, कैसे मेरे बच्चे हुए और इतनी जल्दी जल्दी क्यों मेरे बेटे हो गए, कितने बच्चे हैं मेरे, ये सारी चीज़ें मैं आपके साथ शेयर करूँगी। आपका बस मुझे साथ चाहिए और आपका सपोर्ट चाहिए और मुझे वक्त चाहिए। प्लीज़ मुझे सपोर्ट करें। और ये देखो मैं सफाई वफाई करने के बाद, इनको खिलाने के बाद ये बेड पे आ गए थे और कितनी मस्ती से यहाँ खेलने लगे थे। तीनों बच्चे जब बेड की मैं सफाई वगैरह कर देती हूँ ना, बेड पे इतनी मस्ती करते हैं तीनों बच्चे। और ये मेरा छोटा वाला जो बेटा है ना, सबसे छोटा वाला जो बेटा है, इसको आप देख रहे हैं, ये इतना ही शरारती और चुलबुला है, बहुत ज़्यादा शरारत करता है। और आप सोच रहे होंगे कि मैं बेड की क्लीनिंग बाद में क्यों कर रही हूँ। जब हम झाड़ू वगैरह लगाते हैं ना, अगर हम पहले से अगर हम बेड साफ़ कर दें तो झाड़ू लगाने में ना इस पर डस्टिंग जम जाती है। इसलिए मैं बेड वगैरह और जो मुझे फ़र्नीचर साफ़ करने होते हैं ना, मैं झाड़ू पोछा करने के बाद करती हूँ, ताकि हमारे फर्नीचर पे दोबारा डस्टिंग ना जमे। इसके बाद मैं आ गई थी अपनी किचन में बच्चों के लिए नाश्ता तैयार करने के लिए। अब देखिए मैं आपको एक नई रेसिपी आपको बनाकर दिखाऊंगी। मैं क्या बनाऊंगी इसकी फुल वीडियो तो मैंने आपके साथ फिर शेयर करनी है आगे इंशाल्लाह। आप मुझे कमेंट में बताएंगे तो मैं ज़रूर फुल वीडियो इसकी शेयर करूंगी। फ़िलहाल मेरे पास ये सब्ज़ी रखी हुई थी, स्टफ़ मैंने बनाया नहीं था, ये रात की सब्ज़ी रखी हुई थी, उसी के मैं रोल बना रही हूँ। आप कहें तो मैं वेज रोल की फुल रेसिपी आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। मैंने अपनी सब्ज़ी में, मुझे थोड़ी कम लग रही थी सब्ज़ी, उसमें मैंने प्याज फ्राई करके डाली, फिर आटा का डो बनाया और रोटी बेल के तवे पे डाल दी। और इसके रोल ना इतने अच्छे लगते हैं और मेरे बच्चों को, मेरे हस्बैंड को इतने ज़्यादा पसंद आते हैं। और पता है मेरे बच्चे कहते हैं कि अम्मी, हमारी अम्मी इतनी अच्छी हैं कि हमारी अम्मी इतनी सारी चीज़ें हमें बना बना के खिलाती हैं। किसी की अम्मी इतने नई नई रेसिपीज़ नहीं बना के खिलाती, क्योंकि मैं ना बच्चों को कुछ ना कुछ नया बना के देती रहती हूँ, मेरा शौक़ भी है। अब आपको हंसी आ रही होगी कि इतनी छोटी सी एज में शादी भी हुई है, इतने छोटे छोटे बच्चे हैं और इतने छोटे बच्चों को अकेले मैनेज भी करना होता है, और फिर भी कैसे आप नई नई रेसिपीज़ ट्राई करती रहती हो। लेकिन हाँ, मैं करती रहती हूँ। जब आप मेरे साथ मेरी ज़िंदगी में जुड़ेंगे और मेरी फैमिली का हिस्सा बनेंगे ना, तो आप खुद समझ जाएंगे कि मैं कैसे करती हूँ। ये रोटी को मैंने दोनों तरफ से सेकने के बाद ना, मेरे पास थोड़ा सा चीज़ रखा हुआ था, मैंने चीज़ लगा दिया, क्योंकि मुझे ना चीज़ बहुत ज़्यादा पसंद है। पिज़्ज़ा में, बर्गर में मैं अक्सर चीज़ों में चीज़ लगाती हूँ। फिर उसके बाद मैंने इस पर थोड़ा सा केचप लगाया। बच्चों को ना इतना पसंद आता है ये केचप कि बस ये जी चाहता है इनका कि
اسپون سے کیچپ ہی کیچپ کھا جائیں، تو میں نے ڈھیر سارا بھر بھر کے کیچپ لگایا تھا. اور آپ کو ہنسی آئے گی کہ جب کھانے بیٹھے تھے نا تو اس کے بعد بھی ایک پیالی بھر کے، اتنا سارا پیالی میں لے کر کے گئی تھی کیچپ، اس میں لگنے کے بعد بھی انہوں نے کیچپ بھر بھر کے لگا کے کھایا تھا. خیر، بچے کھا لیں، بچوں کا پیٹ بھر جائیں تو ماں کو تو سکون اسی میں مل جاتا ہے. ویسے فرینڈز، آپ کو میری یہ جرنی ضرور میرے ساتھ انجوائے کرنی چاہیے. اور مجھے جو تجربے مجھے ملے ہیں نا چھوٹی سی زندگی میں، وہ شاید ہی بہت بڑی ایج میں جا کر بھی اکثر عورتوں کو نہیں ملتے، کیونکہ ہر کسی کی زندگی نا ایک جیسی نہیں ہوتی ہے. مجھے اپنی زندگی میں پتہ ہے، جب ہماری شادی ہوئی تھی ہم دونوں اتنے خوش تھے اور اتنے اچھے سے، جیسے کس طرح میں آپ کو بتاؤں، جیسے گرل فرینڈ بوائے فرینڈ کا ایک رشتہ ہوتا ہے نا، اس طرح سے ہمارے بیچ میں آپس میں پیار محبت تھی. لیکن آخر پھر ایسا کیا ہوا تھا کہ میں اتنی ٹوٹ گئی تھی. میں نا ایک عرصے کے بعد، ایک شادی کے کچھ دنوں کے بعد اتنا ٹوٹ گئی تھی کہ مجھے نا زندگی بالکل اپنی بوجھ لگنے لگی تھی. میں آپ کے ساتھ وہ سب شیئر کرنے والی ہوں کہ میرے ساتھ ایسا کیا ہوا تھا. کیا میرے ہسبینڈ میرے ساتھ برا سلوک کرنے لگے تھے، یا کیا مجھے سسرال والوں کی طرف سے کوئی تنگی کا سامنا کرنا پڑا. بہرحال میری یہ بہت بڑی اور بہت ہی درد بھری کہانی ہے، آپ کے ساتھ میں ضرور شیئر کروں گی. آپ میرے سکھوں کا حصہ بنیں گے تو اور میرے دکھوں کا بھی حصہ بنیں گے. مجھے بہت اچھا لگے گا کہ آپ میرے سکھ دکھ کو بانٹیں گے اور میں آپ کے ساتھ اپنے سکھ دکھ شیئر کروں گی. بتا ہی رہی تھی کہ اتنے چھوٹی سی زندگی میں مجھے جو تجربات ملے ہیں نا، انہیں دھکوں سے، انہیں جھٹکوں سے مجھے تجربات ملے ہیں. اور یہ تجربے نا ہمیں بہت کچھ سکھا دیتے ہیں، یہ دھکے. اور یہ تجربے ویسے انسان کو آنے بھی چاہیے. یہ دھکے نا وہ چیز ہوتی ہے جو بڑی بڑی کتابوں میں پڑھ کے ہمیں تجربے نہیں حاصل ہوتے نا، وہ نہ ان دھکوں سے ہمیں حاصل ہو جاتے ہیں. میں کیا ہی بتاؤں کہ کتنی درد بھری میری لائف گزری ہے. کیا اب میں ٹھیک ہوں، یا میرے ہسبینڈ میرے ساتھ ٹھیک ہیں، یا کیسے ہماری زندگی گزر رہی ہے، میں سب آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتی ہوں. کیونکہ میں نا، میری نہ ننند ہیں میرے ساتھ، میں اکیلی رہتی ہوں، نہ میری کوئی دیورانی جٹھانیاں رہتی ہیں. ہم باہر رہتے ہیں اپنے، ہمارا جو گاؤں ہے، ہم اپنے گاؤں سے باہر رہتے ہیں. تو میں بالکل اکیلی ہوں، ہمارا کہیں آنا جانا بھی نہیں ہوتا ہے. کیونکہ جب انسان پردیس میں رہتا ہے نا تو کسی سے اتنی نہ تو اس کی جان پہچان ہوتی ہے جو کہیں جا سکے، اپنے غم بانٹ سکے. اس لیے میں آپ کے ساتھ اپنے غم، اپنے دکھ درد، اپنی خوشیاں سب آپ کے ساتھ شیئر کروں گی انشاءاللہ. آپ میری فیملی کا حصہ بنے رہنا اور مجھے سپورٹ کرتے رہنا. اور مجھے اپنی دعاؤں میں بھی ضرور یاد رکھنا. میں بھی انشاءاللہ آپ سبھی کے لیے اپنی دعاؤں میں آپ سب کو یاد رکھوں گی. اور ویسے میری عادت ہے، میں نا سبھی کو دعاؤں میں یاد رکھتی ہوں. جب دعا مانگنے بیٹھتی ہوں نا تو میں یہ دعائیں ضرور کرتی ہوں، پوری امت کے لیے بھی دعا کرتی ہوں. اور ابھی میں آپ کو انشاءاللہ دعاؤں میں خصوصی یاد رکھوں گی. مجھے کمنٹ میں اگر کوئی کہیں گے تو میں ان کے لیے خاص کر نام لے کر دعا کروں گی. اور یہ میرا ناشتہ تیار کرنے کے بعد بچے اسکول چلے گئے تھے، میں وہاں کی تو شوٹنگ نہیں کر پائی تھی. یہ بچے جب مکتب چلے گئے تھے، مکتب سے آنے کے بعد ابو جی سے مصافحہ کرتے ہیں اور ابو جی ان کا بیگ ویگ اتار کے رکھتے ہیں. اتنا زیادہ ان کو محبت ہے اپنے ابو جی کے ساتھ، بہت ہی زیادہ ان کو لگاؤ ہے. سارا کام بھلے ہی ان کا میں کرتی ہوں، کھلاتی پلاتی میں ہوں، لیکن آخر کار جو محبت ہے وہ تو ابو جی سے ہے. یہ دیکھیے میرا چھوٹا والا بیٹا بھی آئی کارڈ وغیرہ ڈال کے مکتب سے آنے کی ایکٹنگ کر رہا ہے، اور یہ بھی ابو جان سے مصافحہ بھی کیا اس نے، اور اس کے بعد ہی بیٹھ گیا. دیکھیے کیا پی رہے ہو؟ فروٹی پی رہے ہو؟ پی لو میرا بچہ پی لو. آپ کو اگر میری ویڈیو، میری بلاگ ذرا سے بھی پسند آیا ہو تو مجھے لائک کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا اور آگے شیئر ضرور کیجیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں اور بہت سارے تجربات کے ساتھ، اپنی لائف کے ساتھ.